नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत के साथ होंगे और अपनी लाइफ को जो है वो एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, मेरे नाम से आप लोग बखूबी आगाह हैं, और डॉक्टर नवीद अंजुम। तो व्यूअर्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और उसके पीछे कुछ रीज़न्स हैं जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारी जो है वो यंग जनरेशन्स के लिए, हमारी यूथ के लिए और हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए। क्योंकि जिस तरीके से पेंडेमिक कंडीशन आई, उस वक़्त हमारे पास जो है एजुकेटेड जो स्टाफ था, जिसमें पैरामेडिक्स थे, नर्सिस थी, डॉक्टर्स थे, वो बहुत ज़्यादा कम लोग थे, जिसकी वजह से हम लोगों को जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तो जो आज का हमारा टॉपिक है, जिसके ऊपर मैंने आज आप लोगों के साथ डिस्कस करना है, कम्युनिकेट करना है और अपनी गवर्नमेंट से अपील करनी है, उन लोगों से अपील करनी है जिनके हाथ में इस वक्त हमारे माशरे की या हमारे मुल्क पाकिस्तान की भागदौड़ है। उन लोगों के साथ मैं आज अपनी बात को शेयर करना चाहता हूं और आप लोगों से मैं तवक्को करता हूं कि आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, इसको सब्सक्राइब करेंगे और इसके ऊपर अच्छे अच्छे कमेंट्स देंगे, क्योंकि ये टॉपिक आप लोगों के लिए, मेरे लिए, हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए, हमारी फैमिलीज़ के लिए, हमारे बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसमें मैं बात इस चीज़ पे करना चाहूँगा कि इस वक्त जो हमारे माशरे के अंदर एक बंदा अगर PhD भी कर लेता है तो उसको मेडिकल के रिलेटेड इतनी भी हाव नाव नहीं होती कि अगर फॉर एग्जांपल किसी बच्चे के चोट लगती है या किसी फ़ीमेल को जो है वो ज़चगी के दौरान उसको किसी चीज़ की जो ज़रूरत होती है, या हम लोगों को पता ही नहीं होता कि एक बच्चा जो है वो उसका सर फटा है या उसके जो है वो बाजू के ऊपर कट लगा है, तो हम लोगों ने उस तरीके को किस तरीके से हैंडल करना है कि उस बंदे का जो है वो ब्लड ज़्यादा लॉस नहीं हो। तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, उस बंदे की हो सकता है कि बचत हो जाती या उस बच्चे की बचत हो जाती, उसकी ज़िंदगी को हम लोग सेव कर पाते अगर हम लोगों को थोड़ी बहुत ही उसके बारे में हाव ना होती। तो मैं इस जो ये बात करने का मकसद मेरा सिर्फ़ और सिर्फ आप लोगों से ये है कि हमारी मुल्क पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है या जो लोग हमारा सिलेबस डिफ़ाइन करते हैं, उन लोगों को चाहिए कि हमारे जो सिलेबस हैं 9th 10th का कम अज़ कम उसके अंदर बेसिक नर्सिंग की या बेसिक फ़र्स्ट एड की एक बुक होनी चाहिए, जिसके अंदर पता चले कि हम लोगों ने इनको किस तरीके से कवर करना है। अब कुछ जगह पे बेसिक फ़र्स्ट एड की बुक को पढ़ाया जाता है, लेकिन वो ऑप्शनल सब्जेक्ट के अंदर पढ़ाया जाता है, लेकिन ऑप्शनल सब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, उसमें ये कंपल्सरी सब्जेक्ट होना चाहिए, जिसमें हमारा कोई भी बच्चा अगर 9th या 10th स्टैंडर्ड में मूव करता है तो उस बच्चे को जो है वो एक ऐसी बुक होनी चाहिए जो कंपल्सरी हो और वो उसको रीड करे, और उनका बाकायदा एक कंपल्सरी सब्जेक्ट हो जिसमें उसको बताया जाए कि अगर चोट लगती है या आप लोगों को इंजरी होती है तो आप लोगों ने उसको कैसे कवर करना है, उसका बाकायदा प्रैक्टिकल करवाया जाए, ना कि उसको सिर्फ किताबों की हद तक रखा जाए। क्योंकि उसमें हम लोगों ने देखा है, मुझे याद है अच्छे तरीके से कि 9th जनरल साइंस जो है उसके अंदर कुछ डिजीज़ के बारे में बताया जाता है, लेकिन वो सिर्फ किताबों की हद तक बताया जाता है, बी प्रैक्टिकल उसका कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती। अगर हम लोगों को, ये हमारी गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इसमें देखें कि हमारे पास अगर हम लोग उनको एजुकेट करेंगे अपने स्टूडेंट्स को, तो उसमें हमारी गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, पेंडेमिक कंडीशंस के अंदर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, हम लोगों को हम लोग बहुत से लोगों की ज़िंदगी को सेव कर सकेंगे। अब सम टाइम रोड एक्सीडेंट हो जाता है या बस का एक्सीडेंट हो गया, अब वहाँ पर एक किसी की जो है वो बोन फ्रैक्चर हो जाती है, तो क्या होता है कि हम लोगों को पता ही नहीं है कि एक फ्रैक्चर्ड बंदे को किस तरीके से हम लोगों ने उठाना है। हम लोग क्या करते हैं, उसका अगर हम लोग उसको प्रॉपर तरीके से जो उसका वे है उसको उठाया जाए तो हम लोग उस बंदे की लाइफ को सेव कर देते हैं। लेकिन होता क्या है कि हम लोगों को हार नहीं होती कि अगर उसका फ्रैक्चर हुआ है तो हम लोग उसको उठाते हैं, तो उस वक्त क्या करते हैं, तो हम लोग उसके फ्रैक्चर के साथ साथ उसकी इंजरी भी कर देते हैं। और क्यों? क्योंकि उसके फ्रैक्चर को बार बार मूवमेंट देते हैं, और बार बार जब मूवमेंट आती है
تو فریکچر جو ہے وہ اوپر سے آپ کے جو ٹیشوز ہیں یا جو آپ کی سکن ہے اس کو بھی انجر کر دیتے ہیں، یعنی کہ مائنر سے وہ میجر ایک ہمارا افیکٹ بن جاتا ہے۔ تو اس چیز کو ہم لوگوں نے جو ہے وہ میں اپنی گورنمنٹ سے اپیل کروں گا کہ کم از کم ایک ایسا سبجیکٹ ہمارے 9th اور 10th اسٹینڈرڈ، چاہے وہ آرٹس سائڈ کا ہو یا وہ سائنس سبجیکٹ کا ہو بندہ، یا وہ کامرس سائڈ کا ہو، ان لوگوں کو کم از کم ہمارے جو 9th اور 10th اسٹینڈرڈ کا بچہ ہے ان کو پریکٹیکل بھی کروایا جائے اس کا فرسٹ ایڈ کا، اور ان کو جو ہے وہ ایک یہ کمپلسری سبجیکٹ بھی رکھا جائے، تاکہ اس کو پتہ ہو کہ اگر بچہ جلا ہے، میں ہاسپٹل میں ہوتا ہوں مجھے پتہ ہے کہ جب موسٹلی ہمارے پاس برن بچہ آتا ہے تو ہر بندے نے اپنے الگ الگ ٹوٹکے اپنائے ہوئے ہوتے ہیں۔ کسی نے کہا ہوتا ہے جی کہ مونگی کی دال لیں، اس کو ساڑیں، جلا لیں، جلا کے جب وہ بلیک کلر کی ہو جائے تو اس کو پیس لیں، پیسنے کے بعد اوپر لگا دیں۔ تو اس طرح کے بچوں کو بھی میں نے ٹریٹ کیا ہے۔ اس کے بعد ایک بہت زیادہ یہاں پہ جو ہم لوگوں کو دیکھنے میں آتا ہے جی بچہ جلا ہے جی اس کے اوپر ٹوتھ پیسٹ لگا دیں، یا پھر ایک اور آتا ہے جی اس کے اوپر نیل لگا دیں۔ تو بھائی یہ کس چیز کی کمی ہے؟ یہ لیک آف ایجوکیٹ کی کمی ہے۔ ہمارے ایک پڑھے لکھے فیملی کے بندے کو بھی نہیں پتا ہوتا کہ میں نے اس کے اوپر کیا لگانا ہے اور میں نے اس کو کس طریقے سے سچویشنز کو ہینڈل کرنا ہے۔ اب اگر بچہ جیسے جلا ہے ویسے ہی ہمارے پاس آ جاتا ہے، یا ان کو پتا ہو کہ اس کے اوپر لگنوکین جیل لگانی ہے یا ہم لوگوں نے کوینچ کریم کا استعمال کرنا ہے، تو وہ اس کو لگا کے ہمارے پاس لے کے آئیں، تو ہم لوگوں اس بچے کو وانڈ کو ایزیلی جو ہے وہ کور کر لیتے ہیں۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ ان لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ ہر بندے نے اپنا ایک ٹوٹکا الگ سے اپنایا ہوا ہوتا ہے۔ جب وہ ٹوٹکا امپلیمنٹیشن کے بعد ہمارے پاس وہ بچہ آتا ہے تو پھر اس کا وانڈ زیادہ انفیکٹڈ ہوتا ہے، اور اس کا وانڈ جو ہے وہ ہم لوگوں کو واش کرتے ہوئے بھی زیادہ جو ہے وہ پرابلمس کریٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو اس چیز کو ہم لوگوں کو ہینڈل کرنا چاہیے۔ پھر بعض دفعہ کل کی بات ہے کہ میرے پاس ایک جو ہے وہ پیشنٹ آیا ہمارے پاس، اس بندے کو اتنا ہی پتہ نہیں ہے کہ اس بچے کا اگر سر پھٹا ہے تو کم از کم اس کو وہاں سے دبا کے پش کر کے اس کو کور کر لے، تاکہ اس کا جو ہے وہ مزید بلڈ لاس نہیں ہو۔ تو اس نے کیا کیا ہوا ہے، اس کو اوپنلی اٹھایا ہوا ہے اور بچے کو لے کے آ رہے ہیں، اور اس دوران بچے کا کتنا جو ہے وہ بلڈ لاس ہوا اس کا اندازہ آپ لوگ نہیں لگا سکتے، یہ وہی بندہ لگا سکتا ہے جو میڈیکل فیلڈ کے ساتھ ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ وہ بلڈ زیادہ لاس ہو جاتا ہے تو وہ بچہ جو ہے وہ انکانشیس ہو سکتا ہے، بچے کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو سکتی ہے۔ تو کم از کم اتنا ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے ہمارے اسٹوڈنٹس کو کہ وہ بوقت ضرورت کوئی ایمرجنسی کے طور پر ہم لوگ اس بندے کو ایمرجنسی جو ہے وہ جو اس کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں، تاکہ اس بندے کی لائف سیو ہو سکے۔ جب ایمرجنسی آپ لوگوں نے سچویشنز کو کور کر لیا، اتنا کور کر لیں تاکہ وہ بندہ ہاسپٹل تک تو پہنچ سکے نا۔ تو یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ وہ بندہ، جب ہم لوگ کہتے ہیں جی کہ بندے کے چوٹ لگ گئی یا ایکسیڈنٹ ہو گیا جی 11 کو کال کر دیں، بجائے اس کے کہ 11 جب تک آئے، ہو سکتا ہے 11 نے روڈ کراس کر کے آنا ہے، اس نے کوئی ہوا میں سے تو نہیں آ جانا، اس کو آتے ہوئے 5 7 10 منٹ تو لگنے ہی ہے نا، کہ ایک جس پہ جہاں پر کیجویلٹی پڑی ہوئی ہے وہاں پہ پہنچتے پہنچتے اس بندے کو 11 کو بھی ٹائم لگتا ہے۔ تو ہم لوگوں کو اگر اویئرنیس ہوگی، ہمارے طالب علموں کو اویئرنیس ہوگی، تو وہ کیا ہوگا کہ ہمارے اسٹوڈنٹس اس وقت اس کو فوراً جو ہے وہ فرسٹ ایڈ پرووائڈ کریں گے، تاکہ اسی وقت پرووائڈ کریں گے نا جب ان کو ایجوکیشن ہوگی، تو اس کا تاکہ اس کا اگر بلڈ لاس ہو رہا ہے تو کم از کم اس طریقے سے اس کو کور کر لیں کہ اس کے بلیڈنگ جو ہے وہ اس کو ہم لوگ کنٹرول کر سکیں۔ اگر فریکچر ہوا ہے تو اس کے فریکچر کو کور کر سکیں۔ اگر کوئی فیمیل جو ہے وہ اس کنڈیشن میں ہے کہ اس کی ڈلیوری کا دورانیہ ہے یا اس کی ڈلیوری کا ٹائم ہے، تو ہم لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم لوگوں نے کرنا کیا ہے، اور وہ بیچاری ہاسپٹل جاتے جاتے جو ہے وہ ایکسپائر ہو جاتی ہے۔ تو کم از کم اتنا کہ ایجوکیٹ ہونا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ اگر ہم لوگ ایز اے سٹی کے اندر رہتے ہیں تو وہاں پہ تو موسٹلی لوگوں کو اویئرنیس ہے، لیکن جو ہمارے گاؤں کے لوگ ہیں، جو گاؤں کے دیہاتوں کے اندر رہتے ہیں، ان لوگوں تک ہماری جو ہے وہ میڈیکل فیسلٹی پہنچتے پہنچتے وہ بیچارے جو ہیں وہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں۔ تو اگر ہم لوگوں نے اپنے لوگوں کو ٹرینڈ کیا ہوگا، اپنے جو ہماری یوتھ ہے، ہماری یوتھ جو ہے وہ ہمارا اثاثہ ہے، کیونکہ جب ہم لوگوں نے اپنی یوتھ کو پراپر ایجوکیٹ کیا ہونا ہے، ان کو پریکٹیکل کروایا ہونا ہے،
उनको हम लोगों ने किताबों तक नहीं रखे, उनको प्रैक्टिकल करवाएं। उनको पता होना चाहिए कि अगर सर पे ब्लीडिंग हो रही है तो उसकी ड्रेसिंग कैसे करनी है, अगर बाजू पे चोट लगी है उसकी ड्रेसिंग कैसे करनी है, अगर उसके पाँव पे चोट लगी है तो उसको किस तरीके से हम लोगों ने कवर करना है, अगर किसी को जो है वो डॉग बाइट है तो उसको कैसे कवर करना है। और यहाँ पे क्या होता है, हम लोगों को पता ही नहीं है कि कैसे कवर करना है, हमारे स्टूडेंट्स को अवेयरनेस ही नहीं है, हमारे पीएचडी बंदे को नहीं पता है कि उसने किस तरीके से कवर करना है। उससे अगर हम लोग बात करते हैं तो वो कहते हैं मेरा सब्जेक्ट ही नहीं है जी, मेरे नहीं पता कि किस तरीके से इसको हैंडल करना है। और भाई तुम एक एजुकेटेड बंदे हो, तो इसके अंदर मैं अपनी गवर्नमेंट से पुरजोर अपील करता हूँ और आप लोगों से पुरजोर अपील करता हूँ कि मेरे इस पैगाम को आगे फैलाएं, ताकि हमारे स्कूल्स के अंदर इस हमारे ट्रेंड स्टाफ को हायर करें। हमारे मुल्क के अंदर जो है वो एजुकेशन की कमी नहीं है, स्किल्ड पर्सनस की कमी नहीं है। हमारे मुल्क के अंदर बहुत से लोग मौजूद हैं जिनको जो है वो जो स्किल्ड हैं, जो पैरामेडिक्स से बिलोंग करते हैं, जो नर्सिंग स्टाफ से बिलोंग करते हैं, जो डॉक्टर्स के पेशे से वाबस्ता हैं। तो उतनी देर तक हम लोग तरक्की नहीं कर सकेंगे जब तक हमारे मुल्क के अंदर हमारी इन चीज़ों को हम लोग फोकस नहीं करेंगे। तो आप लोगों से मैं फिर लास्ट पे यही कहना चाहूँगा, मेरी अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है, अगर मेरी वीडियो आप लोगों को लगता है कि मैं एक अच्छा पैगाम लेके चल रहा हूँ, तो आप लोगों से अपील करते हैं हम लोग कि मेरी इस वीडियो को जो है वो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आगे शेयर करें और मेरी इस आवाज़ को गवर्नमेंट तक लेके जाएं। मेरी इस आवाज़ को जो है वो मुतलका जो